अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, विच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम आपको बताएंगे कि तुर्की को पाकिस्तानी समंदर में एक अहम ब्लॉक का कब्जा दे दिया गया है। ये 2400 मुरब्बा किलोमीटर से जायद बड़ा ब्लॉक है और इसमें 1.5 से 2 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के जखायर का तखमीना है। इसके अलावा 4 मजीद ब्लॉक्स के अंदर तेल और गैस की तलाश के लिए तुर्की के साथ एमओयू साइन हो गए हैं। अब ये तमाम ब्लॉक्स कितने हजार मुरब्बा किलोमीटर पर फैले हुए हैं और मजीद क्या तफसीलात हैं ये आप जान सकेंगे, जबकि आज प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में आप एक पाकिस्तानी हुकूमत की मोबाइल एप्लीकेशन को मिलने वाले अवार्ड को जान सकेंगे जो अवाम को दी गई सर्विसेज की वजह से दुनिया के अंदर अहम तरीन अवार्ड से नवाजी गई है और इसने चाइना को, श्रीलंका को, वियतनाम को, बांग्लादेश को और ऑस्ट्रेलिया को भी पीछे छोड़ा है। इस खबर को प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। पाकिस्तान ने अपनी समंदरी हदूद में तेल और गैस की तलाश के लिए एक अहम ब्लॉक तुर्की के हवाले कर दिया है। ईस्टर्न ऑफशोर इंडस ब्लॉक सी, जो कि 2483 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है, ये हम तुर्की के ताउन से एक्सप्लोर करेंगे। इस ब्लॉक में 1.5 से 2 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के जखायर का एक एस्टीमेट है। इब्तदाई तौर पर तुर्की कंपनी इस ब्लॉक की ऑपरेटर होगी। इसका तमाम इंतजाम और इंसराम तुर्की की एक कंपनी जो कि तुर्की पेट्रोलियम कॉरपोरेशन है वो देखेगी। उसके साथ साथ पाकिस्तान की जानब से पीपीएल नामी कंपनी 35% की शराकतदार है। ओजीडीसीएल और माड़ी एनर्जीज 20% के शेयर होल्डर्स हैं। ये स्लीपिंग पार्टनर्स होंगे के हिसाब से या बैक एंड पे रहेंगे। मेजर प्लेयर तुर्की होगा। इसके अलावा पाकिस्तान ने 4 मजीद ब्लॉक्स के लिए तुर्की के साथ मुआहदा किया है। ये मजमूई तौर पर 12,000 मुरब्बा किलोमीटर पर फैले हुए ब्लॉक्स हैं। 5 टोटल ब्लॉक्स में से 3 जो है ऑफशोर है, यानी समंदर में है, 2 जमीन के ऊपर ऑन शोर है। तो जो ऑफशोर मजीद ब्लॉक्स हैं, एक ऑफशोर डीप सी ब्लॉक है जो कि 2480 मुरब्बा किलोमीटर पे है। एक और है ऑफशोर एफ ब्लॉक, वो 2455 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। इसके बाद जो जमीन के ऊपर है, एक है जियारत नॉर्थ ब्लॉक, बलूचिस्तान में वाक़ है 2120 मुरब्बा किलोमीटर पे, जबकि दूसरा जो जमीन पे है वो सुखपुर 2 ब्लॉक है जो कि 2488 मुरब्बा किलोमीटर पे है। अब इन ब्लॉक्स में अगले साल 2026 के अंदर इब्तदाई तौर पर एक्सप्लोरेशन शुरू भी हो जाएगी और जो पहला हमने ब्लॉक डिस्कस किया था उसके अंदर कम से कम $3.4 मिलियन की इन्वेस्टमेंट तुर्की जरूर करेगा। इस सिलसिले में इसी माह दिसंबर के अंदर तुर्की की एक कंपनी इस्लामाबाद में अपना एक बाकायदा ऑफिस सेटअप करने जा रही है, जहां पर 10 के करीब टर्किश माहिरीन जो हैं वो स्टेशन करेंगे, यहां रहेंगे और इन तमाम चीजों को एक्सप्लोर करेंगे। तुर्की जहां दीगर बहुत सारी चीजों में बेहतरी दिखा रहा है, वहां पर ऑयल और गैस एक्सप्लोरेशन में भी वो अपने यहां भी अच्छी डिस्कवरीज कर चुका है। अब पाकिस्तान आया तो उम्मीद करते हैं कि उसकी एक्सपर्टीज के जरिए हमारा ऑफशोर जो है, जहां हम 1960 से ड्रिलिंग्स करना शुरू हुए हैं और अब तक 18 ड्रिलिंग्स के बावजूद कोई बड़ी डिस्कवरी नहीं कर सके, इंशाल्लाह कोई ना कोई बड़ी डिस्कवरी जरूर देखेंगे। पाकिस्तान और तुर्की का ताल्लुक तो दोस्ताना है, बरादराना है, लेकिन हमारी तिजारत ना होने के बराबर है। 2022 में हमारी बायलैटरल जो तिजारत थी वो $1.1 करोड़ थी। पिछले साल 2024 में ये $1.4 बिलियन हुई है। सिर्फ टारगेट $5 बिलियन का हम कई साल से रखते चले आ रहे हैं। लेकिन अगर इस तरह की शराकतदारी होगी, पाकिस्तानी कंपनियां टर्किश कंपनियों के साथ मिलकर बिजनेस वेंचर करेंगी, तो उम्मीद करते हैं कि ये जो हुजम है ये कई गुना बढ़ जाएगा। और पाकिस्तान की जो समंदरी हदूद है उसके अंदर हम आपको गाहे बगाहे बताते रहते हैं। हमने 40 ब्लॉक्स बना रखे हैं, उनमें से 23 ब्लॉक्स तो हमने ऑक्शन भी कर दिए हैं और हमारी समंदरी हदूद में 40 ट्रिलियन क्यूबिक फीट से लेकर 100 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के जखायर का तखमीना है। 18 दफा हमने ड्रिलिंग्स की अपने समंदर में, सिर्फ एक दफा ऐसा हुआ कि यहां से गैस निकली थी, लेकिन वो इतनी कम मिकदार में थी कि उसे कमर्शियली निकालना और साहिल पर लाकर प्रोसेस करना अच्छा खासा महंगा था।
لیکن اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ ہمارے سمندر میں تیل اور گیس موجود ہے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے بنائی گئی دستک ایپلیکیشن کو ایشیا پیسیفک ICT ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ یعنی یہ ایشیا پیسیفک ریجن میں 13 ملکوں کی جانب سے پیش کی گئی پبلک سروس کی مختلف ایپلیکیشنز میں نمبر 1 قرار دی گئی ہے۔ یعنی کہ عوام کے استعمال کی، عوام کو سہولت دینے کی یہ سب سے بہترین ایپلیکیشن ہے۔ اس موبائل ایپلیکیشن کا مقابلہ 13 دیگر ملکوں کی موبائل ایپلیکیشنز سے تھا۔ چائنا میں تائپئی کا علاقہ، وہاں کی ایپلیکیشن تھی، ویتنام کی تھی، سری لنکا، بنگلہ دیش، نیپال، آسٹریلیا سمیت تائیوان جیسی تمام ایپلیکیشن اس کے مقابلے میں کھڑی ہوئی تھی۔ لیکن تائیوان ہونے والی اس کانفرنس میں، سمٹ میں پاکستان کو یہ جو ہے اعزاز ملا ہے۔ اب اس ایپلیکیشن کے ذریعے شہریوں کی مدد کی جا رہی ہے، ان کی شکایات حل کی جا رہی ہیں، مختلف قسم کی حکومتی سروسز کی فیسز آن لائن لی جاتی ہیں، مختلف قسم کی آپ ایپلیکیشن وہاں دے سکتے ہیں۔ 26 صوبائی محکمے جو ہے اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور ان کی 106 مختلف سروسز آپ اس موبائل ایپلیکیشن کے ذریعے گھر بیٹھے ہوئے حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن ابھی بھی خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے آفر کی گئی تمام سروسز میں سے صرف 30% اس ایپلیکیشن کے ساتھ انٹیگریٹ ہو چکی ہیں۔ امید کرتے ہیں 1-2 سالوں میں ساری کی ساری اس کے ساتھ انٹیگریٹ ہوں گی، لوگوں کے لیے آسائش کا باعث بنے گی۔ اب 14 سال بعد پاکستان نے پہلی مرتبہ یہ ایوارڈ جیتا ہے، اور یہ ایوارڈ جو ہے وہ ڈیجیٹل گورنمنٹ اینڈ سٹیزن سروسز کا ایوارڈ ہے۔ اس سے پہلے پاکستان میں اس کیٹیگری میں کبھی بھی کوئی ایوارڈ نہیں جیتا۔ ویسے اس سال ہماری 2 ایپلیکیشنز گئی تھی، ایک یہ دستک ایپلیکیشن والی اور دوسری تھی ٹورزم انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم کی ایپلیکیشن۔ اس کو ایسا کوئی ایوارڈ نہیں ملا، لیکن اب اچھا ہے کہ ہماری صوبائی حکومتیں بھی یہ کام کر رہی ہیں۔ آپ نے اس ایپلیکیشن کو پنجاب حکومت کی مریم کی دستک ایپلیکیشن سے مکس نہیں کرنا، وہ بھی اسی کام کے لیے ہے، لیکن اس کا نام ہے مریم کی دستک۔ یہ صرف دستک ایپلیکیشن ہے، تو اسے ایوارڈ ملا ہے اور انٹرنیشنل سطح پہ ایوارڈ ملا۔ امید کرتے ہیں کہ صوبے آپس میں بھی مسابقت کریں گے، ایک دوسرے سے بہتر ایپلیکیشن اور سروسز دیں گے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جا سکے۔ اس سے پہلے وفاقی حکومت کی بنائی ہوئی پاکستان سٹیزن پورٹل جو ایپ ہے، اسے 2019 میں ایوارڈ ملا تھا 2 نمبر کا، جو کہ ورلڈ گورنمنٹ سمٹ کے اندر تھا۔ اس ایپلیکیشن کے بڑے اچھے فوائد آ رہے تھے، اب نہ جانے اس کی کیا پرفارمنس ہے، میں نے اس کو بہت عرصے سے ذاتی طور پر چیک نہیں کیا۔ پہلے تو یہ تھا کہ اس پہ اگر آپ نے ایک کمپلین ڈالی ہے تو پراپر اس کا فالو اپ ہوتا تھا، اور اگر آپ اس سے مطمئن نہیں ہیں تو اس کو آپ دوبارہ سے کھول سکتے تھے۔ حکومتیں جب سے بدلی ہیں بہت سارے اچھے کام بھی رک جاتے ہیں اور بہت سارے فضول کام بھی ہو جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ پاکستان کے اندر جو تسلسل ہے اسے ہم قائم رکھیں، لیکن اس تسلسل سے پہلے وہ ایمانداری لازم ہے کہ میں آپ جس مرضی کا ووٹ ڈال کے آئیں اس کا ووٹ ڈبے میں سے نکلنا چاہیے، اور پھر شام کو خواہ گنتی کے اندر ہمارا مخالف جنرلی جیتے، ہمیں اسے کھلے دل سے قبول کرنا چاہیے۔ یہی وہ طریقہ ہے جس کے تحت ہم پاکستان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔